अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लेट्स कंप्लीट ईच अदर विद HK और मैं हूं आपकी होस्ट अनम खलजादी। जैसा कि हम बहुत अरसे से ये एक डिबेट सुनते आ रहे हैं कि पैसा और खुशी का क्या ताल्लुक है, पैसे से हम खुशी खरीद सकते हैं या नहीं खरीद सकते, पैसा जो है वो आपके रिलेशनशिप्स को किस तरह से इफेक्ट करता है, आपकी वेल बीइंग को, आपकी लाइफ को किस तरह से इफेक्ट करता है। तो एक पैसे के हवाले से एक बिजनेसमैन से आज हम बात करेंगे, क्योंकि एक बिजनेसमैन से बेहतर कोई नहीं जानता कि पैसा हम किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं और उसका इफेक्ट क्या होता है, कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो इसको इफेक्ट करते हैं। इस सिलसिले में आज हम मिलते हैं मिस्टर काशिफ खान से। मिस्टर काशिफ खान इन्वेस्टमेंट की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम है, जिनका ऑलमोस्ट 20 साल का तजुर्बा है इस बिजनेस इंडस्ट्री में, और उसके अलावा वो 15 साल पहले मूव कर गए थे मिडल ईस्ट की तरफ, जहाँ पे उन्होंने बहुत से इन्वेस्टमेंट बैंक्स में काम किया, जैसे सिटी बैंक है, डचे बैंक है। उसके अलावा वो को फाउंडर हैं दुबई इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज के और अबवाब कैपिटल के। और न सिर्फ इन्होंने मिडल ईस्ट की दुनिया में अपना नाम कमाया, बल्कि इन्होंने पाकिस्तान के इकोनॉमिकल रिलेशनशिप जो है वो मिडल ईस्ट के साथ, कतर के साथ, उसको बहुत स्ट्रॉन्ग किया। इन्होंने डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स करवाई और उसके अलावा ये पीपल ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडर और प्रेसिडेंट हैं। और ना सिर्फ ये, इसके अलावा भी बहुत कुछ है। उसके लिए हम बात करते हैं मिस्टर काशिफ खान से। थैंक यू सो मच काशिफ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, आपने हमें अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा टाइम दिया। जैसे अभी मैं इंट्रोडक्शन में बात कर रही थी पैसे और खुशी का एक ताल्लुक, तो आपको क्या लगता है इन दो चीजों में क्या ताल्लुक है? बड़ा अच्छा टॉपिक है आपका। सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपॉइंट किया इस इंटरव्यू के लिए। और टॉपिक आपका बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है। इसमें कई पहलू आ जाते हैं कि पैसे का और रिलेशनशिप का क्या ताल्लुक है। मेरे अपने हिसाब से रिलेशनशिप्स पैसे के बलबूते पर नहीं बनती हैं, लेकिन रिलेशनशिप्स को बनाने के लिए, सस्टेन करने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। हस्बैंड एंड वाइफ की रिलेशनशिप होती है। ऑब्वियसली जब आप एक रिश्ते में कायम होते हैं, आपका रिश्ता शुरू होता है, तो उसमें आपके इमोशंस, आपके जज्बात, आपकी फंडामेंटल वैल्यूज़, आपके आदात और इस तरह की चीज़ें वो देखी जाती हैं, जिनकी बिना पे आपका एक रिश्ता कायम होता है। लेकिन जब आप एक रिश्ते में बन जाते हैं, आप शादीशुदा हो जाते हैं, फिर उस रिश्ते को आगे चलाने के लिए, घर गृहस्थी शुरू करने के लिए, जाहिर सी बात है पैसे के बगैर तो काम नहीं चल सकता। अब वो पर्सनल लेवल पे डिपेंड करता है। कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट जो है वो ज़्यादा पैसा है, लाइफस्टाइल पे डिपेंड करता है। कुछ लोग जो हैं वो किफ़ायत शायरी से काम करते हैं और सिंपल लाइफ गुजारना चाहते हैं, तो वो फिर एक बहुत ही डिफरेंट डिस्कशन में हम चले जाएंगे। ठीक है, मतलब आपका कहने का मतलब है कि पैसा जरूरी होता है, लेकिन सब कुछ पैसा नहीं होता। इसके अलावा आपकी जो रिलेशनशिप स्ट्रेटजीज हैं, आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो मैटर करती हैं, और आप एक दूसरे को किस तरह से समझते हैं। रिश्ते वगैरह देखने की बात होती है या कोई भी रिश्ता देखने जाता है, तो लड़के के बारे में यही सोचा जाता है कि लड़का कमाता कितना है। एक ही सवाल होता है कि लड़का क्या काम करता है, लड़का कितने पैसे कमा लेता है, तो उससे क्या इफेक्ट होता है? आपको लगता है कि ये चीज जरूरी है पूछना? देखिए, ये चीज़ ज़रूरी क्यों है? अगर आप एक लड़की के वालिदैन की पर्सपेक्टिव से देखें, ज़ाहिर सी बात है वो चाहते हैं कि जी उनकी बेटी जहाँ पे जाए, जिस घर में जाए, वहाँ पे स्टेबिलिटी हो, बेटी जो है वो कंफर्टेबल एटमॉस्फेयर में रहे। और उसकी वजह से ज़ाहिर सी बात है ये पूछना बहुत ज़रूरी होता है कि जी लड़का काम क्या करता है, कि लड़का स्टेबल है, लड़का एस्टेब्लिश्ड है, एक करियर ट्रैक पे चल रहा है, एक माकूल आमदनी है उसकी। तो ये बातें बहुत ज़रूरी होती हैं। ज़ाहिर सी बात है, अगर मैं किसी लड़की का बाप हूँ, तो मैं तो ये ऐसा नहीं चाहूँगा कि मेरी बेटी किसी ऐसे घर में जाए जहाँ पे लड़के का कुछ करियर का नहीं पता है, या वो पढ़ा लिखा इतना नहीं है कि वो स्टेबल लाइफ दे सके मेरी बेटी को। तो हर वालिदैन की एक ख्वाहिश होती है कि जी बेटी जिस घर में जाए वहाँ स्टेबिलिटी हो, ताकि आपका रिश्ता जो है वो एक
नॉर्मल उसमें चल सके। खुदा न खास्ता जिन घर में प्रॉब्लम्स होती हैं या स्टेबिलिटी नहीं होती, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की मैं बात कर रहा हूँ, जो नहीं होती है, तो जाहिर सी बात है जब घर में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं होती है तो उससे रिलेशनशिप में भी बहुत अनस्टेबिलिटी आ जाती है, क्योंकि जब आपकी बेसिक चीज़ें घर की नहीं चल रही होंगी, जब आपके घर के खर्चे नहीं चल रहे होंगे, तो आप बाकी चीज़ों को, बाकी फाउंडेशन को आप मजबूत नहीं कर सकेंगे। बिल्कुल ठीक कहा आपने, क्योंकि आपकी बेसिक जो ज़रूरियात हैं अगर आप वही नहीं पूरा कर पा रहे तो आप उससे अगली डेवलपमेंट की तरफ आपका ख्याल ही नहीं जाएगा। तो आप अभी काफ़ी अरसे से यहाँ पे कुवैत रह रहे हैं, तो जैसे हमारे यहाँ तो देखा ही जाता है कि लड़के के पास इतने पैसे होने चाहिए, वहाँ पे कैसा कल्चर है? ज़ाहिर सी बात, यहाँ पे एक मल्टी कल्चरल माहौल है। यहाँ ठीक है, पे ज़्यादातर तो अरब हैं, कुवैतीज़ हैं, ओके, और कुवैतीज़ का कल्चर बहुत ही डिफरेंट है यहाँ पे, बिकॉज़ कुवैत एक बहुत ही अमीर मुल्क है, और यहाँ पे लोगों को जब वो शादी करता है, कोई कुवैती जब शादी करता है किसी कुवैती लड़की से, तो हुकूमत की तरफ से उसको पैसा दिया जाता है, और कोई भी ऐसा कुवैती नहीं है यहाँ पे जो खुदा न खास्ता जिसको पैसे की कमी हो, क्योंकि एक अमीर मुल्क है तो यहाँ की हुकूमत जो है वो अपने लोगों का बड़ा ख्याल रखती है। लेकिन अगर आप कुवैतीज़ के अलावा डिफरेंट और जो कल्चर है, जैसे पाकिस्तानी कल्चर है यहाँ पे, तो हमारा माहौल तो यहाँ भी वही है जो पाकिस्तान में होता है। बड़े यहाँ पे हमारे जानने वाले भी हैं जो पाकिस्तान से हैं, उनकी बेटियों की शादी हुई तो जब रिश्ता देखा गया तो जाहिर सी बात है यही चीज़ देखी गई कि जी लड़का एस्टेब्लिश्ड है। सबसे अहम चीज़ होती है कि जी लड़का पढ़ा लिखा है, क्योंकि जब पढ़ाई लिखाई आपके साथ है, आपने एजुकेशन एक रीजनेबल एजुकेशन हासिल की भी है, तो फिर आपके लिए आसानी हो जाती है करियर बनाने में, और अच्छी नौकरी में अच्छी तनख्वाह मिलने में आपको फिर आसानी हो जाती है। तो ये कुवैत के हिसाब से तो कल्चर में हमारी मतलब बहुत फ़र्क है उनके और हमारे कल्चर में, इन टर्म्स ऑफ कि जी यहाँ पे हुकूमत टेक केयर करती है जो भी शादी करता है उनकी, और आगे भी यहाँ तक कि जब शादी हो जाती है कुवैती की किसी कुवैती औरत से, और चंद साल बाद जब फैमिली बढ़ाते हैं, वो बच्चे पैदा होते हैं, तो हर बच्चे के पैदा होने पे भी हुकूमत पैसे देती है। तो एक बहुत ही डिफरेंट कल्चर है। तो ज़ाहिर सी बात है, ये बात मैं आपके सवाल के जवाब तक वापस आऊँगा कि कुवैत में इस चीज़ को बहुत अहम देखा जाता है कि जी पैसा ज़ाहिर सी बात है बहुत ज़रूरी है किसी भी ख़ानदान को चलाने के लिए। इसीलिए हुकूमत की यहाँ की ये पॉलिसी है कि जी शादी हो तो पैसा दिया जाए, बच्चा हो तो पैसा दिया जाए। तो ज़ाहिर सी बात है कुवैत के कल्चर में तो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, और फिर हमारे कल्चर में भी वैसे ही इम्पोर्टेंट है। जैसे कुवैत के कल्चर में आपको पैसे मिलते हैं, शादी होने पे आपको गवर्नमेंट हेल्प करती है, उसके अलावा अगर आप आगे अपनी फैमिली प्लानिंग करते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। लेकिन जैसे पाकिस्तान में आपने देखा होगा कि यहाँ तो फाइनेंशियली एक ही बंदा पूरे घर को मोस्ट कॉमनली सपोर्ट कर रहा होता है, वही सबकी देखभाल कर रहा होता है। तो क्या आपने देखा कि वहाँ पे जब इतना आपको इकोनॉमिक सपोर्ट मिल रही है, उसके बाद वहाँ के जो कपल्स हैं, शादीशुदा लोग हैं, उनकी आपस का रिलेशनशिप और यहाँ के लोगों का जो इतनी चीज़ों में स्ट्रगल कर रहे होते हैं, क्या डिफरेंस होता है दोनों में? हुकूमत की तरफ से पॉलिसी है कि जी पैसा दिया जाता है, वो गारंटी नहीं होती कि आपका वो रिश्ता आगे चल पाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं कि जी पैसा होने के बावजूद रिश्ते नहीं चल पाते हैं आगे, और उनकी जो खास वजह है वो यही है कि जो मैंने आपसे बिल्कुल शुरू में कहा था कि रिश्ते के लिए जज्बात और एक रिलेशनशिप का होना बहुत ज़रूरी है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, म्यूचुअल रिस्पेक्ट, ये सारी जो फंडामेंटल वैल्यूज हैं आपकी वो मिलनी बहुत ज़रूरी है, कॉम्प्रोमाइज़ होना बहुत ज़रूरी है। तो पैसा ज़रूरी है, लेकिन उसके अलावा ये बाकी चीज़ें उससे ज़्यादा ज़रूरी मेरे हिसाब से हैं। तो कुवैत में भले ही उनको पैसे दिए जाते हैं शादी करने पे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो रिश्ता आपका आगे कामयाब चले। बहुत से ऐसे केसेस हैं जो नहीं कामयाब होते। जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, ज़ाहिर सी बात है जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ हमारा जो एक कल्चर है पाकिस्तान का, उस कल्चर में वैल्यू सिस्टम बहुत इम्पोर्टेंट है। ख़ानदानी जो तौर तरीके हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है। रिश्तों में जो जज्बात हैं और अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत ज़रूरी है।
تو اس کی بنا پہ جو ہے ہمارے رشتے جو گھر سے انسان کو ٹریننگ ملتی ہے، جو جس ماحول میں وہ پلا بڑا ہوتا ہے، وہ چیزیں بڑی کاؤنٹ کرتی ہیں ایک رشتہ بننے میں۔ ٹھیک ہے، جیسے کہتے ہیں نا کہ پیسے سے آپ اینک خرید سکتے ہیں لیکن نظر نہیں، تو اس طرح بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس میں ہم پیسہ خرچ کریں تو ہماری زندگی میں وہ سہولتیں آ سکتی ہیں، لیکن جیسے آپ نے احساسات کی بات کی، جذبات کی بات کی اور رشتوں کی، خاندان کی بات کی، تو وہ چیزیں پیسے سے نہیں خریدی جا سکتی۔ حقیقت ہے اس میں۔ تو آپ کے پاس مطلب پیسے کی بھی کوئی کمی نہیں تھی، تو آپ کے فیملی میں، آپ کے گھر میں پیسے نے کیا رول پلے کیا آپ کے میرٹل ریلیشن شپ میں؟ میں نے بھی جب اپنی زندگی شروع کی، جب ہماری شادی ہوئی، میری شادی کو ماشاءاللہ 13 سال ہونے لگے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اس وقت آپ شروعات میں ہوتے اپنے کریئر کے، تو اسٹرگل تو ہر کسی کو کرنی پڑتی ہے، ہمیں بھی کرنی پڑی، لیکن میری جو وائف ہے انہوں نے بڑا سپورٹ کیا ہے ایموشنلی، اور ہر طرح سے جو ہے وہ ہم دونوں جو ہیں اس چیز کو، ہمارا ایک گول تھا کہ چیز زندگی میں ہم نے کیا اچیو کرنا ہے، کس طرح سے اچیو کرنا ہے آگے چل کے۔ جب ہمارے بچے ہوئے، میرے ماشاءاللہ 3 بیٹے ہیں، اور ایک 12 سال کا ہے، ایک 9 سال کا ہے، اور ایک 5 سال کا ہے، تو جیسے جیسے ہماری فیملی بڑھتی گئی، ہماری ریکوائرمنٹس بڑھتی گئی، ظاہر سی بات ہے، اور اسی حساب سے پھر آپ کو اپنے جیسے خرچے بڑھتے رہتے ہیں، تو خرچوں کے ساتھ ساتھ آپ کو پیسوں کی ریکوائرمنٹ بھی زیادہ ہوتی ہے۔ جب پیسوں کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہوتی ہے تو پھر آپ زیادہ ہاتھ پیر مارتے ہیں، زیادہ اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہی میرے ساتھ بھی ہوا، میں نے بھی اسی طرح سے جب کریئر کا شروع کیا تھا، اس وقت میں کام کرتا تھا بینک میں، جیسے آپ نے بتایا کہ میں سٹی بینک میں تھا، میں ڈوئچے بینک میں تھا، لیکن آج سے کوئی 9 سال پہلے میں نے اپنا بزنس شروع کیا، اپنی انویسٹمنٹ کمپنی شروع کی، اور جب آپ کا اپنا بزنس ہوتا ہے تو ایک ڈفرینٹ قسم کا سسٹم ہوتا ہے کہ جی ایسا نہیں کہ آپ کی سیلری آ رہی ہے منتھلی بیسس پہ، آپ جتنا کام کریں گے اتنا آپ کو پروفٹ ملے گا، اتنا آپ کو بزنس ملے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے جس طرح سے میری فیملی ایکسپینڈ ہوتی رہی تو میں نے زیادہ محنت کی، اور ابھی بھی دن بہ دن جو ہے محنت بڑھتی ہی جاتی ہے، کیونکہ آگے ہمارے خرچے بڑھنے ہیں، بچے بڑے ہو رہے ہیں ماشاءاللہ، ان کے اخراجات بڑھ رہے ہیں، سب سے بڑا جو خرچہ ہوتا ہے وہ اسکول کا ہوتا ہے، اسکول کے بعد پھر یونیورسٹی کا ہوتا ہے، تو اسی حساب سے جو ہے ہم اپنے بزنس کو بھی ایکسپینڈ کر رہے ہیں، اور باقی رزق روزی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ جب آپ کی فیملی ایکسپینڈ کرتی ہے تو جب ہمارا جو دین اور ایمان ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ جی ہر انسان اپنا رزق خود لے کر آتا ہے، چاہے وہ بیوی ہو جب وہ شوہر کے ساتھ آتی ہے تو وہ اپنا رزق ساتھ لے کر آتی ہے، بچے پیدا ہوتے ہیں تو ہر بچہ جو ہے وہ اپنا رزق ساتھ لے کر آتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح میری جیسے زندگی میں بھی ایسے مہمان آتے ہیں، ایگزامپلس ہیں کہ مہمانوں کے بارے الحمدللہ میں اللہ کا شکر ہے، جیسے جیسے فیملی بڑھتی گئی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ رزق بڑھا دیا، تو میں بڑا شکر گزار ہوں۔ بالکل ٹھیک، ہمارا تو یہ بالکل ماننا بالکل بھی ہے صحیح نا کہ فرمایا آپ نے۔ ہمارا جو رزق ہے وہ قسمت میں لکھا ہوتا ہے، ہمیں اتنا ہی ملتا ہے جتنا ہمارے لیے لکھا گیا ہے۔ تو ابھی آپ ماشاءاللہ سے ایک سکسیسفل بزنس مین ہیں، اس کے علاوہ بالکل سکسیسفل فیملی لائف گزار رہے ہیں، تو آپ ہمارے ویورز کو کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ سب سے اہم جو ایڈوائس میری یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور ہمیں ہمارا ایمان یہ ہے کہ جی رزق روزی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور میں آپ کو ایک چھوٹا سا ایگزامپل دیتا ہوں کہ آج جس ہم ماحول میں رہ رہے ہیں، جو یہ کورونا وائرس پوری دنیا کو اس نے بند کر دیا ہے، پوری دنیا کی بزنسز بند ہو گئے، نہ صرف پاکستان، نہ صرف کویت، یہ ملکوں کی حد تک نہیں محدود ہے، تو پوری گلوبلی گلوبل ہر لیول چیز پہ بند ہو چکی ہے جی۔ تو اس وقت ہر کسی کا ایک ہی کنسرن ہے کہ جی ہمارے کام کا کیا ہوگا، میرے سامنے لوگوں کی نوکریاں جا رہی ہیں بیچاروں کی، لوگوں کے بزنسز بند ہو رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے میرا بزنس سے بہت افیکٹ کیا ہے، لیکن ایک چیز جو ہمیں اس پورے کرائسس میں سمجھ میں آ رہی ہے اور ہمارا ایمان اس سے زیادہ مضبوط ہو رہا ہے، وہ یہ کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، یہ اور رزق بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ رزق اللہ تعالیٰ نے جس کا جتنا لکھا ہے، جہاں لکھا ہے وہ اس کو ڈھونڈ لیتا ہے،
تو ہمیں اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جی ہمارا گھر کا خرچہ کیسے چلے گا یا ہم بچے کیسے پالیں گے. ہم نہیں ہیں جو بچے پال رہے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے ہمیں یہ ذریعہ بنایا ہے, لیکن پالتا تو ہمیں بھی اللہ ہی پال رہا ہے. تو بالکل اس میرا سچویشن ناظرین کو یہ ایک میسج ہے کہ جی میرا ناظرین کو یہ میسج ہے کہ جی ان حالات میں یہ ہمارے لیے ایک بہت اچھا امتحان ہے, ٹیسٹ ہے, اور اس امتحان سے ہمیں سیکھنا بہت ضروری ہے کہ جی ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے, رزق روزی اللہ کے ہاتھ میں ہے, کون انسان کتنا پیسہ کمائے گا. میں نے بہت بڑے بڑے بزنس مین کو فیل ہوتے دیکھا ہے. میری زندگی میں بہت کرائسس آئے, بڑے اتار چڑھائے ہوئے, اتنی آسان زندگی نہیں تھی, اور آج بھی جو ہے وہ بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے مجھے بھی. میں آج ایک آرٹیکل پڑھا تھا, جو دنیا کا امیر ترین آدمی ہے, وارن بفٹ نام ہے اس کا, تو اس کا پچھلے 2 مہینے میں $50 بلین کا لاس ہوا ہے اس کرائسس کی وجہ سے. تو اب آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ پیسہ تو آج ہے کل نہیں ہے, لیکن ہمارا دین, ہمارا ایمان جو اللہ کے اوپر ہے وہ ہمیشہ ہونا چاہیے, وہ چاہے ریلیشن شپ ہو, چاہے وہ بزنس ہو یا کوئی اور معاملہ ہو. تو یہی میرا پیغام ہے ناظرین کو جی, کہ اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں اور رزق کی فکر نہ کریں, کیونکہ رزق اللہ کا وعدہ ہے. جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اپنا رزق ساتھ لے کر آتا ہے. تو محنت کرنا ہمارا کام ہے, اور حلال رزق کی نیت ہمارا کام ہے. حلال رزق بہت ضروری ہے. رزق میں برکت کا ایک وہی ذریعہ ہے کہ جی آپ حلال رزق کمائیں, اور باقی اللہ کے ہاتھ میں چھوڑ دیجیے. بالکل. اور ابھی اگر اس سچویشن میں دیکھیں ہم, جیسے بہت سے بزنس کو لاس ہو رہا ہے, اکنامیکل لاس تو گلوبل لیول پہ ہو رہا ہے, تو اور ساری چیزیں بند ہیں, اس کے باوجود ہم سب کو کھانے کو کچھ نہ کچھ مل رہا ہے. ہر بندہ کھا کے ہی سو رہا ہے, کیونکہ یہی آپ کی بات جیسے کہ رزق اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے. اور ابھی تو بہت سے لوگ جن کو پہلے کھانے کو نہیں ملتا, ان کے لیے بھی جو چیریٹی آرگنائزیشنز ہیں ہماری, وہ کافی کام کر رہی ہیں, تو ان کو بھی مل رہا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ آج اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں رزق ویسے ہی مل رہا ہے. ہم کیونکہ رمضان میں ہیں, اور افطار آپ کو پتہ ہے ہمارے کلچر میں بھی افطار پہ ٹیبلیں سجتی ہیں, ہر طرح جی کے سموسے, پکوڑے, اور اتنی لوازمات ہوتے ہیں ہماری ٹیبل پہ. تو آج بھی وہی اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھا ہوا ہے. ہمیں الحمدللہ کسی چیز کی کوئی کمی نہیں, اور میرا نہیں خیال ہے کہ پاکستان میں اللہ نہ کرے اس وقت نہیں مل رہا ہوگا. آئی تھنک ہماری حکومت بڑے اس طرح کے اقدامات لے رہی ہے کہ کھانا اور پینا سب غریبوں میں تقسیم بھی کیا جا رہا ہے, اور لوگ آگے بڑھ چڑھ کے چیریٹی بھی کر رہے ہیں. تو الحمدللہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف. بالکل, یہاں پہ بھی یہی سب, ہر کسی کی مدد ہو رہی ہے, اور جو یہ ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں یا جو ورکرز ہیں, ان کا سب بڑھ چڑھ کے خیال رکھتے ہیں. تو رزق بالکل اللہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ کے گھر پہنچا دیتا ہے, جو آپ کی قسمت میں لکھا ہوتا ہے. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اوکے جی, تھینک یو سو مچ آپ کے آنے کے لیے, ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ابھی اسی بات پہ ہم اپنا سیشن اینڈ کرتے ہیں. بہت شکریہ. جی ویورز, تو جیسے ہماری آج کی بات چیت سے پتہ چلتا ہے کہ پیسہ زندگی کے لیے, زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے, کیونکہ اس سے ہمیں بہت سی ہماری جو بیسک ضروریات ہیں وہ ہم نے پوری کرنی ہوتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی شادی شدہ زندگی میں آپ کے احساسات, آپ کے جذبات, آپ کی پرسنالٹی اور بہت سی چیزیں, آپ کا جو فیملی سٹرکچر ہے وہ سب بھی میٹر کرتا ہے. تو دیکھتے رہیے HK میٹریمنی اور ہمارے ساتھ رہیے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, اور اسی کے ساتھ خوش رہیے. خدا حافظ.